अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज आपको पता है मैंने ये दुआ क्यों पढ़ी है। मैंने ये दुआ एक ख़ास वजह से पढ़ी है। मैं कभी कभी सोचती हूँ कि मैं जो मैसेज, जो मेरे दिल की बात है, क्या मैं आप लोगों तक वो मैसेज दे पाती हूँ। तो मैं अभी इसी कश्मकश का शिकार थी कि ये दुआ मेरे जहन में आई और मैंने आज पढ़ी है। आज एक चीज़ मुझे बेताब किए हुए है और मैं बेचैन हूँ और मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। रात के इस पहर में सोने से पहले मुझे चैन नहीं आ रहा था। मैंने सोचा कि मैं किसी न किसी तरह आपको ये बात पहुंचा दूं। मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है कि आप लोग इस पे नेगेटिव लिखेंगे, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है कोई किसी के बारे में क्या सोचता है। लेकिन मेरी जिंदगी का जो मकसद है वो एक मसीहा होने के नाते ये है कि आप लोगों तक मैं दुरुस्त मैसेज जो है वो ज़रूर पहुंचा सकूं। आज मेरा मैसेज पता किन लोगों के लिए है, जिनको मैं सारा दिन देखती हूँ और वो मायूस बातें करते हैं। वो लोग ये कहते हैं कि डॉक्टर साहब हम तो अल्लाह के घर गए थे, हमने इतनी दुआएं मांगी। कोई कहता है मैंने तो इतनी तस्बीहां कर डाली। कोई कहता है कि मैंने तो इतनी इबादत की। कोई कहता है कि मैंने तो तहज्जुद की नमाजें पढ़ी, मेरे अल्लाह ने फिर भी मेरी ना सुनी। मैं आज आप लोगों से मुखातिब हूँ जिनका ये ख्याल है कि अल्लाह ने आपकी नहीं सुनी। कभी आपने सोचा है इतने भारी लफ्ज आप किसके लिए बोलते हैं? अल्लाह के लिए। कभी आपने सोचा है कि अल्लाह कितना मेहरबान है? आपने ये बात कैसे कह दी कि अल्लाह ने हमारी ना सुनी? आपको कैसे पता है कि अल्लाह ने आपकी नहीं सुनी? आपको क्या पता? अरे सारी दुनिया यहाँ पर आलम और फाजल है, मेरे जैसे गुनाहगार तो कुछ हैसियत ही नहीं रखते। मुझे ये बताएं कि आप लोग इस बात पे तो आलम फाजल हैं कि फलाना फैशन कर रहा है, फलाने ने कपड़े ठीक नहीं पहने, लेकिन आलम फाजल क्या अपने नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं सुनते? क्या आपने नहीं फरमाया था कि दुआ की 3 सूरतें हैं? एक दुआ की सूरत यह है कि हम जो दुआ करते हैं वो फौरी तौर पर कबूल होती है और हमारे जैसे गधों को भी पता चलता है कि हमारी दुआ कबूल हो गई। दूसरी दुआ की ये सूरत है कि दुआ अल्लाह ताला बचा के, अल्लाह ताला आसमान पे उसको उठाता है दुआ को, और वो रब की तरफ जब पहुंचती है तो आने वाली बलाओं को रोकती है। और पता नहीं कितनी बलाएं होती हैं जो आसमान से नीचे आपकी तरफ लपक लपक कर आ रही थी, लेकिन आपकी दुआ के सदके वो बलाएं रुक गई। तीसरी सूरत यह है कि अल्लाह ने वो दुआ आपकी इतनी पसंद की कि आपको आपकी आखिरी दुनिया के लिए बचा कर रख दी गई। हाँ, ये मैं नहीं कह रही, ये मेरे नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं। तो मुझे ये तो बताएं कि यहाँ मजहब के ठेकेदार जिनको सारी चीजों का पता है वो आके मेरे ऑफिस में ये क्यों कहते हैं कि अल्लाह ने हमारी ना सुनी? आपको क्या पता कि आपकी दुआओं के सदके, क्या दुआ यही थी कि आपको बेटा मिलता? क्या दुआ यही थी कि आपको बेटी मिलती, औलाद मिलती? अल्लाह ने क्या एक ही नेमत रखी थी? कितनी बलाएं आपकी आसमानों से उतरने वाली, मुझे क्या पता कि अगले लम्हे हम लूले लंगड़े होके बैठे हो। तो कौन सी दुआ ने हमें अपने पांव पे खड़ा किया हुआ है? कभी आपने ये बात सोची है? मैं सच में, मुझे आज मैं उन लोगों पे गुस्सा नहीं हो रही, उनको एहसास दिला रही हूँ। आज मेरी किसी पेशेंट से ये बहस हुई तो मैंने उसे ये बात की कि मैंने कहा तुम्हें कैसे पता है कि तुम्हारी अल्लाह ने नहीं सुनी? तुम्हें क्या पता कि कोई ऐसी बला नाजल होनी होती कि तुम अपाहज होकर बैठ जाती, लेकिन तेरे रब ने तुझे अपनी 2 टांगों पर खड़ा किया। तुम खूबसूरत हो, सेहतमंद हो, सांसें चल रही हैं, तुम्हें कोई छूत की बीमारी नहीं होगी। जब लोगों को ऐसी बीमारी हो जाती है कि वो 1 मिनट का सांस भी नहीं ले सकते, उस वक्त भी अपने रब की नाशुक्री करने की हमें इजाजत नहीं है। कभी आपने गौर किया है कि हम अपने अल्लाह की कितनी नाशुक्री करते हैं?
ہاں، اور پھر ہم اپنے اللہ سے یہ امید بھی رکھیں، یعنی ہم نے تہجد پڑھی تو اللہ پہ احسان کر دیا، ہم نے نمازیں پڑھی تو اللہ پہ احسان کر دیا، ہم نے قرآن پڑھا تو کیا اپنے اللہ پہ احسان کیا ہے؟ ہاں، کبھی آپ نے سوچا ہے کہ یہ ساری چیزیں جو عبادات ہیں، نمازیں ہیں، یہ ہمارے اپنے سکون کے لیے، ہمارے اپنے لیے ہے، اللہ کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ فار گاڈ سیک یہ چیزیں مت کہا کریں کہ ہم نے اتنا کچھ پڑھا، ہم تو روزے کی جالیوں سے لگ کے روئے، ہم نے تو خانہ کعبہ کا وہ پکڑ لیے اس کے اور کہنا شروع کیا اللہ تیرے سے بیٹا لے کر جانا ہے۔ ہاں، میری بات سنیں، آپ نے اللہ کی پراپرٹی میں حصہ ڈالا ہوا ہے کہ آپ لوگوں نے لے کر جانا ہے؟ خدا کے لیے مت سوچیں کہ دنیا میں اولاد نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے۔ آپ کی سانسیں پہچانے کہ اللہ نے ایسے ہی تو نہیں کہا، ٹھیک ہے، کہ تم کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ آپ کی سب سے بڑی نعمت ہے آپ کا سانس لینا، آپ کی اس سے بھی بڑی نعمت ہے آپ کا ہیلدی ہونا۔ آپ کی کتنی نعمتیں ہیں میرے رب نے۔ روزانہ جب میں کھانا دیکھتی ہوں، یقین کریں کہ میں کہتی ہوں میرے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ ہاں، میں کھانا، مجھے پتا ہے کھانا پیسے سے نہیں آتا، میں کہتی ہوں یا اللہ تو نے مجھے صحت دی کہ میں یہ کھانا کھا رہی ہوں، مجھے یہ کھانا دیا، مجھے فیسلٹی دی کہ کھانا میرے سامنے کوئی بنا کے رکھ رہا ہے، مجھے یہ فیسلٹی دی کہ میں لے سکتی ہوں، میں پیسے نہیں چبا سکتی تھی۔ میری بات کو پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا سیکھیں۔ اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو نہیں دیکھتے؟ ہاں، مجھے یہ بتائیں کہ جو فلسطین کے مسلمانوں پر ہو رہا ہے یہ کیا ہے؟ وہ ہمارے جیسے بہن بھائی نہیں ہیں؟ ہاں، ہم کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں نہیں دی؟ کتنے یتیم بچے ہیں جن کی کفالت کرنے والا نہیں ہے، کیا ہم بڑے دل نہیں کر سکتے؟ کیا ہمیں اپنا خون چاہیے، اپنا ڈی این اے چاہیے، اپنے گھوڑے چاہیے، اپنی زمینیں چاہیے؟ کب تک چاہیے؟ ہاں، ان چیزوں سے نکل آئیں پلیز۔ دنیا میں اولادوں کے علاوہ بھی بہت ساری خوشیاں ہیں۔ اگر آپ کو اچھا ساتھی ملا ہے، اس کے اندر کسی چیز کا عذر ہے، اس کا بچہ نہیں ہو رہا، تو خدا کے لیے وہ مشین نہیں ہے، وہ آپ کا ساتھی ہے، کمپینین ہے۔ اچھا کمپینین ملنا بھی بہت بڑی بات ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی بلیسنگ ہے کہ اس نے آپ کو اچھا ساتھی عطا کیا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے ماں باپ آپ کی بلیسنگ ہے، آپ کے بہن بھائی آپ کی بلیسنگ ہے، آپ کے دوست آپ کی بلیسنگ ہے، آپ کی سانسیں آپ کی بلیسنگ ہے، آپ کے جسم کا ایک ایک حصہ، ایک ناخن بھی اگر آپ کا اتر جائے نا تو سائنس اس ناخن کو ویسا نہیں بنا سکتی جو جیسا میرے رب نے بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اللہ کے آگے بولتے وقت خدا کے لیے سوچا کریں، یہ وہی ذات ہے نا، ہمیں تمام تر خامیوں کے باوجود ہمیں بلیسنگز میں ڈال رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ آ گیا نا انصاف کے اوپر، ہم جو دن رات، میں کئی لوگوں کو دیکھتی ہوں کہ یا اللہ تو انصاف کری، یا اللہ تو ایسے کرنا، کبھی سوچا ہے اگر وہ انصاف پہ آ گیا تو ہمارا کیا حشر ہونے والا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا بھرم رکھے اور ایک ایک سانس کو اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کریں۔ آپ دیکھیں، میری بات یاد رکھیے گا کہ آپ نے اگر آج سے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا شروع کر دیا نا تو دیکھیے کہ اس کی نعمتوں کے ڈھیر آپ کی طرف کیسے آتے ہیں۔ جو ڈھیر ہیں پہلے ان کو پہچان لیجئے۔ ہر بندہ دوسرے سے کمپیریزن نہیں کر سکتا۔ اللہ نے ہر چیز ہر بندے کو نہیں دینی۔ جس کو اس نے بیٹے دے دیے ہو سکتا ہے غربت ہو، جس کو اس نے بیٹیاں دے دی ہو سکتا ہے ان کو اور چیزوں میں مالا مال کر دے، جس کو اس نے صاحب اولاد نہیں کیا ہو سکتا ہے، اور اپنے آنے کا، اس دنیا میں آنے کا مقصد دیکھیں، ہو سکتا ہے آپ کا مقصد عظیم ہو، آپ عام لوگوں کی طرح آ کے بچے پیدا کر کے جانے والے نہ ہوں۔ سوچیں کہ میرے رب نے آخر کیا وجہ ہے کہ میری تمام کوشش کے باوجود اگر مجھے چیز نہیں مل رہی تو اس میں میرے رب کی مصلحت ہے، یقیناً اس میں میرے اللہ نے مجھے میسج دیا اور میرے آنے کا مقصد کچھ اور ہے۔